बीबी कबूल करें आज के इस प्रोग्राम को। साजिद भाई अच्छा, मैं यकीन जाने वक्त नहीं है और मैंने जो वादा किया है 5 बजे तक मुझे इस प्रोग्राम को ख़त्म करना है। 10-5 मिनट शायद हम ऊपर चले जाएं, मुख्तसर से वक्त के लिए इसके लायक तो नहीं है। अलहाज बदिउज़्ज़मा खान साहब मेरे अजीज़ दोस्त हैं और डॉक्टर स्वामी विश्वेश्वरानंद साहब एयरफोर्स के जो हमारे ऑफिसर आए हैं, ये बदिउज़्ज़मा साहब ने बुलाया है। भिवंडी में कल तहफ़्फ़ुज़ अज़मत कुरान का बहुत बड़ा प्रोग्राम था और 5000 से ज़्यादा और 48 बच्चों ने हिफ्ज़ में हिस्सा लिया था और बदिउज़्ज़मा ने यहाँ के प्रोग्राम का, फ़ातिमा ज़हरा का, उस हिफ्ज़ के प्रोग्राम में भी तज़किरा किया था। मैं उसके लिए उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ और गुजारिश कर रहा हूँ कि 5 मिनट के अंदर अज़मत फ़ातिमा ज़हरा में ख़राज अक़ीदत पेश करें। मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु। स्टेज पर रौनक अफरोज़ मौलाना असलम साहब, कल्चर हाउस के डायरेक्टर साहब, हमारे स्वामी विश्वेश्वरानंद साहब, गांगुडे साहब, हमारे कलंदरी साहब, अली अब्बास हैदरी साहब और अली अब्बास वफा साहब, जिन्होंने इस मजलिस को सजाया है। मैं यकीन से कह सकता हूँ कि अल्लाह की रौनक, अल्लाह की नेमत बरस रही है इस जगह पर। हमारी कोई बिसात नहीं कि हम अज़मत फ़ातिमा पर कुछ लब कुशाई कर सकें। वो अज़मत कितनी अजीम तर होगी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी यमनी चादर के अंदर अली, मौला अली को, फातिमा ज़हरा को, हसन हुसैन को जब ढांका होगा तो सोचिए अल्लाह का नूर कैसे ना पेवस्त हुआ होगा। साथियों, फातिमा ज़हरा की अज़मत हमने बयान करने में बहुत देर कर दी। ये जो मजलिस आज सजाई है हमने, हमें बरसों पहले सजाना चाहिए था। हमने उनका मकाम, उनका मर्तबा, उनका मर्तबा अब तक हमने उस पर हक अदा नहीं किया है। आज जो उनका नाम दुनिया में होना चाहिए था, हमने वो हक अदा नहीं किया। याद कीजिए कि वो शख्सियत जिनका एक मामूली सा बाल भी आसमान ने ना देखा हो, जमीन पर किसी बशर ने ना देखा हो, उनकी पाकी, उनकी शर्म हवा का क्या कहना। आज दुनिया में एक ट्रेंड चला हुआ है कि बोल्डनेस हो, हमारा मुकाबला है उससे। दुनिया को शर्म हया के पैकर में ढालने की जिम्मेदारी हमारी है। आज हमारी बच्चियां अल्हम्दुलिल्लाह नकाब में होती हैं क्योंकि वो बनना चाहती हैं, रोल मॉडल मानती हैं फातिमा ज़हरा को, मगर तागूती कुव्वतें डर पे हैं कि कैसे इनके सरों से चादर निकाली जाए। ये हमारा बहुत बड़ा कर्तव्य है, हमारा बहुत बड़ा फर्ज है कि हम इफ़्फ़त और इस्मत की पासदारी करने के लिए सैयदतुल फातिमा ज़हरा का किरदार पेश करें अपनी बच्चियों के अंदर। न सिर्फ बच्चियों के अंदर, दीगर कौमों में भी ये बात फैलाएं कि फातिमा की अज़मत क्या थी। हमारे मुल्क हिंदुस्तान में पहले ख़वातीन भी घूंघट लिया करती थी, रफ्ता रफ्ता ये घूंघट उतर गया। आज यहाँ की ख़वातीन जो है वो वेस्टर्न कल्चर को अपनाकर बरना हो रही हैं। ये हमारी जिम्मेदारी है कि हमारी यहाँ की माँ बहनें भी इफ़्फ़त और इस्मत की हिफाजत कर सकें। साथियों, मदर मेरी का जो हक था अल्हम्दुलिल्लाह दीगर कौमों ने दिया, मगर फातिमा ज़हरा का जो हक है वो हमने ना दिया, ये पशेमानी रहेगी हमारी। अभी हमारे कलंदरी साहब ने बात कही कि पता नहीं। आज के इस मॉडर्न दौर में टेक्नोलॉजी इतनी आम है कि हमारा हर नौजवान फौरन जान जाता है, ये पता है।
اب کچھ چیز ڈھکنے والی نہیں, کوئی چیز چھپنے والی نہیں, سب جگ ظاہر ہے. بچپن میں میرے گھر سے ایک فریم نکالا گیا, اللہ, محمد, علی, فاطمہ, حسن, حسین. یاد کیجئے وہ دور, ہر گھر میں یہ فریم ہوا کرتا تھا. سفید پوش آئے, نکلوا دیے. ہم دنیا میں اسلام کے جو ماننے والے ہیں وہ یہ جان لیں کہ ہم جو اسلام فالو کر رہے ہیں وہ ایک موڈیفائڈ اسلام ہے. جو اوریجنل فارم کا اسلام تھا وہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ کرتے ہی ڈپلیکیٹ ہو گیا. ورنہ جب قلم اور کاغذ مانگا گیا ہوتا, قلم اور کاغذ مانگا گیا تھا, کیوں نہیں پیش کیا گیا؟ دل میں کچھ نہ کچھ تو کینہ تھا, کوئی بہت بڑا منصوبہ تھا. دل کا وہ منصوبہ بعد میں موڈیفائڈ کیا گیا, ہم نے اسے قبول کر لیا, دنیا میں اسلام ہے. واہ واہ. یہ جملہ پھر سے بولو. بہت پیارا جملہ تھا وکیل صاحب, دوبارہ بولیں. زندہ باد. وقت جی جی دوبارہ بول دیں, بابا جان کی فرمائش ہے. میں بولتا ہوں. دوسری بات ذہن میں بھی آ رہی تھی کہ حدیث بتائی جاتی ہے ہم سب کو. آپ کے درمیان دو باتیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, ایک قرآن, اور یہی تو یہاں سے مسئلہ خراب ہو گیا. پوری دنیا میں یہ ڈھنڈورا ہے, اسے کیسے بدلا گیا کہ دو باتیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, قرآن اور حدیث. اب بتاؤ یہ موڈیفائڈ اسلام ہے کہ نہیں؟ اور کس نے جرأت کی کہ میرے آقا کے جملے کو تبدیل کر سکے؟ یہ کون لوگ ہیں؟ یہ ہمیں جاننا ہوگا. آج ٹیکنالوجی کا سہارا لینا ہوگا. اب ہمیں 1,00,000 کتابوں کا مطالعہ کرنے کی ضرورت نہیں. الحمدللہ آپ کے انگوٹھے پر, کہ انگوٹھے کی جنبش سے آپ کو حق اور سچ معلوم ہو جائے گا انشاءاللہ. تو یہ جو بدلا گیا, یہ بتانا ہے ہم کو, یہ زمانے کو دکھانا ہے ہم کو حق کیا ہے, باطل کیا ہے, اور کیا کیا اس میں تبدیلی کی گئی. آج وہ چیزیں چھپائی نہیں جا سکتی, جگ ظاہر ہے. اسی لیے الحمدللہ کلندری صاحب جیسے لوگ بے بنگ بیان کر رہے ہیں. حضرت گوگل رحمۃ اللہ علیہ کا کلام ہے کہ سب کچھ بتا رہا ہے. الحمدللہ جی, آپ کوئی چیز چپ نہیں رہی الحمدللہ. اور میں نے کہا تب آپ کا جملہ جو آپ نے اس سے پہلے کہا تھا اس جملے کو کروڑ بار سلام. نعرہ حیدری. ایک عہد لے لیں کہ آج یہاں سے جانے کے بعد اپنی بچیوں کو فاطمہ زہرا کی عفت عصمت کے بارے میں بتائیں گے, چادر کی اہمیت بتائیں گے, نقاب کی اہمیت بتائیں گے, برقعے کی تعلیم دیں گے. کیونکہ آج بڑا دور اس طرح کا ہے کہ یہاں پر فتنہ بڑا ہے. الحمدللہ میں دیکھتا ہوں ہماری بچیاں ممرا کی, بھیونڈی کی, ممبئی کی نقاب پوش ہے. الحمدللہ عفت عصمت سلامت ہے. مگر جو فتنہ اٹھا ہے اس کو روکنے کی ذمہ داری ہم سب لوگوں کی ہے. اس لیے فاطمہ زہرا کو رول ماڈل ہماری بچیاں بنائیں, یہ میری درخواست ہے. السلام علیکم.